हेलो एवरीवन, वेलकम टू मल्टी एजुकेशन कॉर्नर। प्यारे बच्चों, आज एक नए सबक के साथ हाजिर हैं जिसका उन्वान है चांद की दुनिया। हमारी बुक में ये सबक नंबर 14 है, द वर्ड ऑफ द मून। यानी कि इस वीडियो में हम चांद के बारे में जानेंगे, चांद के बारे में पढ़ेंगे और चांद की दुनिया को समझेंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि साइंस ने आज बहुत तरक्की कर ली है और साइंस तरक्की करते करते यहाँ तक पहुँच गया है कि आज हम चांद तक पे इंसान को भेज चुके हैं और वहाँ से पानी होने, वहाँ पर पहाड़ होने की भी नॉलेज हम ले चुके हैं। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं अपना ये सबक, चांद की दुनिया। प्यारे बच्चों, क्या आपको मालूम है कि जब आप छोटे थे और आपकी माँ आपको चंदा मामा की लोरी सुनाया करती थी और आप अपने नन्हे मुन्ने हाथ चांद को पकड़ने के लिए बढ़ाया करते थे। जब आप ज़रा बड़े हुए और चांद को गौर से देखा तो उसके धब्बों पर आपको किसी इंसान के चेहरे का शुबा हुआ। शुबा यानी कि आपको शक हुआ कि ऐसा मालूम होता है कि जो उसके चेहरे पर धब्बे हैं, ब्लैक कलर के स्पॉट हैं, वो जैसे किसी इंसान का चेहरा हो। कभी हमको खरगोश का शुबा हुआ और कभी चरखा काटती हुई एक बुढ़िया नज़र आई। लेकिन ये सब क्या था? ये सब एक धोखा था, एक बचपन की हमारी इमेजिनेशन थी जो हम इमेजिन करते थे कि चांद पर ऐसा कुछ है। ना तो चांद पर किसी इंसानी चेहरे का पता चला है, ना ही कोई खरगोश है और ना ही एक चरखा काटती हुई बुढ़िया है, बल्कि चांद असल में ज़मीन ही की तरह एक सैयारा है। इटली का एक गैलीलियो नाम का साइंसदान था जिसने 1609 में अपनी बनाई हुई दूरबीन से चांद को देखा था। एक नंबर में क्वेश्चन बनेगा। पहली बात ये आपको पता होना चाहिए कि ये जो साइंसदान यानी कि साइंटिस्ट था वो कहाँ का था, तो आप कहेंगे इटली। नाम क्या था? गैलीलियो। उसने कब दूरबीन बनाई? तो 1609 में। और उसने किसको देखा? उस दूरबीन से उसने चांद को देखा और उसे देखकर ये सख्त हैरत हुई कि चांद के चेहरे पर चेचक जैसे बेशुमार दाग हैं। आप सभी को मालूम है चेचक एक बीमारी है जिसमें मोटे मोटे दाने हमारे पूरे जिस्म पर निकलते हैं और जो दाग छोड़कर चला जाता है। तो इसी तरह से चेचक की तरह बहुत अनगिनत यानी बेशुमार यानी कि अनगिनत दाग मौजूद हैं चांद के चेहरे पर। ये दाग असल में थाले की शक्ल के पहाड़ हैं और जिन्हें दहाने कहते हैं। बच्चों, गैलीलियो के बाद और भी बड़ी बड़ी दूरबीनें बनाई गईं जिनकी मदद से लोगों ने चांद के नक्शे बनाए और इन नक्शों में चांद पर नज़र आने वाले पहाड़ों और दहानों, दरारों और मैदानों को देखा गया। इनमें से हर एक का कोई ना कोई नाम भी रखा गया है। स्टूडेंट, चांद भी ज़मीन की तरह गोल है। इसके मुकाबले में सूरज इतना बड़ा है कि अगर ज़मीन के जैसे 109 गोले एक कतार में रखे जाएं, कतार यानी कि लाइन में रखे जाएं, तो वो सूरज के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंच सकेंगे। तो चांद हमारी ज़मीन से लगभग 4 लाख किलोमीटर दूर है, जबकि सूरज की दूरी ज़मीन से 15 करोड़ किलोमीटर है। यही वजह है कि सूरज इतना छोटा नज़र आता है अगरचे वो बहुत बड़ा है। चांद, सूरज और ज़मीन खिला यानी कि स्पेस में घूम रहे हैं और ज़मीन से तकरीबन 16 किलोमीटर ऊपर जाने पर ज़मीन की जो कशिश है यानी कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो और हवा इतनी कम होती जाती है, गोया ना होने के बराबर होती है और इसी जगह को खिला कहते हैं। खिला अभी आपको बताया, खिला का मतलब होता है स्पेस। और ज़मीन से तकरीबन 16 किलोमीटर ऊपर जाने पर ज़मीन की जो कशिश यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स और हवा बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, इतनी कम कि बिल्कुल ना के बराबर ही रह जाती है और इसी जगह को हम क्या कहते हैं? स्पेस या फिर खिला कहते हैं। प्यारे बच्चों, चांद, सूरज और ज़मीन ना तो किसी चीज़ पर टिके हैं और ना किसी चीज़ से लटके हैं।
ان کے نہ گرنے کا سبب یہ ہے کہ وہ برابر گردش کر رہے ہیں، یعنی کہ موومنٹ کر رہے ہیں، گھوم رہے ہیں۔ چاند زمین کے گرد چکر لگاتا ہے، یعنی چاند زمین کے چاروں طرف چکر لگاتا ہے، اور زمین سورج کے گرد چکر لگاتی ہے، یعنی زمین سورج کے چاروں طرف چکر لگاتی ہے۔ چاند کو زمین کے گرد چکر لگانے میں جو وقت لگتا ہے اسے مہینہ کہتے ہیں، یعنی 1 مہینے میں چاند اپنا ایک پورا چکر کمپلیٹ کر لیتا ہے زمین کے چاروں طرف، اور زمین کو سورج کے گرد چکر لگانے میں جو وقت لگتا ہے اسے سال کہتے ہیں، یعنی 365 دن میں زمین اپنا ایک چکر پورا کر پاتی ہے سورج کے چاروں طرف۔ چاند کی روشنی اس کی اپنی نہیں ہے، وہ سورج کی روشنی پڑنے سے چمکتا ہے، جس کو ہم چاندنی کہتے ہیں۔ وہ دراصل سورج کی روشنی ہے، اور وہ روشنی چاند کی سطح سے ٹکرا کر زمین تک آتی ہے، اور چاند کے جتنے حصے پر سورج کی روشنی پڑتی ہے وہ سب حصہ ہمیں ایک ساتھ نظر نہیں آتا، بلکہ آہستہ آہستہ 14 دنوں میں ہماری نظروں کے سامنے سے گزرتا ہے۔ اس کے گھٹنے اور بڑھنے کا یہی سبب ہے۔ اسٹوڈنٹ، چاند پر نہ تو ہوا ہے نہ پانی، اس لیے وہاں کسی قسم کے جاندار نہیں ہیں، کسی بھی طریقے کے کوئی جاندار وہاں پر موجود نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں پر نہ ہوا ہے اور نہ ہی پانی ہے۔ چاند پر آپ چاہیں کتنی بھی زور سے بولیں، لیکن ہوا نہ ہونے کی وجہ سے ذرا بھی آواز پیدا نہیں ہوگی۔ ہوا اور پانی نہ ہونے کی وجہ سے چاند پر زمین کی طرح موسم بھی نہیں ہوتے ہیں۔ دن میں چاند آگ کی طرح تپتا ہے اور رات کو برف کی طرح ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ چاند کی کشش زمین کے کشش کے 6 حصے کے برابر ہے، کیونکہ چاند زمین سے بہت چھوٹا ہے، جس کو ہم وزن کہتے ہیں۔ وہ زمین کی کشش کی وجہ سے ہے۔ چاند پر جا کر ہر چیز کا وزن زمینی وزن کا 1/6 رہ جاتا ہے۔ اگر زمین پر تمہارا وزن 24 کلو گرام ہے تو چاند پر جا کر 4 کلو گرام رہ جائے گا، لیکن اس سے تمہاری طاقت میں کمی نہیں ہوگی۔ تم زمین پر جتنا بوجھ اٹھا سکتے ہو، چاند پر بھی اس کا 6 گنا بوجھ اٹھا لوگے، اور جتنا اونچا زمین پر اچھل سکتے ہو اس کا 6 گنا چاند پر اچھل سکتے ہو۔ پیارے بچوں، چاند پر پہنچنے کا خواب انسان نہ جانے کب سے دیکھ رہا تھا، اور انسان کا یہ خواب 21 جولائی 1969 یعنی کہ 1969 کو پورا ہو گیا۔ اس دن امریکہ کا ایک باہمت نوجوان جس کا نام تھا نیل آرمسٹرانگ نے چاند پر پہلی بار قدم رکھا۔ یہ ایسے لباس اور ایسے آلات سے لیس تھا جس سے ہوا اور پانی کی کمی پوری ہو جاتی تھی۔ اس وقت سے اب تک تقریباً 12 آدمی چاند پر جا کر واپس آ چکے ہیں۔ چاند پر جانے والے وہاں کے پتھر اور مٹی کے نمونے لے کر آتے ہیں، اور چاند کی بہت سی تصویریں بھی لے کر آتے ہیں۔ ان تصویروں میں چاند کے چھوٹے بڑے پہاڑ اور میدان صاف نظر آتے ہیں۔ چاند پر سب سے پہلے پہنچنے والے لوگوں نے وہاں ایک تختی بھی چھوڑی ہے جس پر لکھا ہے جولائی 1969 کو یہاں زمین کے واسیوں نے پہلی بار قدم رکھا ہے، تمام انسانوں کی طرف امن کا پیغام لے کر آئے۔ یہ تھا سبق ہمارا چاند کی دنیا، جس میں ہم نے جانا کہ چاند کتنا بڑا ہے، زمین سے کتنی دوری پر ہے، چاند کس کے گرد چکر لگاتا ہے، چاند پر قدم رکھنے والا پہلا انسان کون اور کہاں کا تھا، اور اس نے کس سن میں چاند پر پہلا قدم رکھا۔ اس کے علاوہ ہم نے یہ بھی جانا کہ چاند پر پہنچ کر جو وزن ہے زمینی وزن کا کتنا رہ جاتا ہے۔ یہ سب تمام چیزوں کے بارے میں ہم نے اس سبق میں جانا۔ یہ سبق ہمارے لیے کافی انٹرسٹنگ اور مزیدار ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی یہ سبق اتنا ہی انٹرسٹنگ اور مزیدار لگے گا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں آپ ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ چینل پر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔